बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल वलिय्यिका हुज्जत इब्नुल हसन अल-अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सलवातुका अलैहि व अला आबाई ताहिरीन औलादिहिल मासूमीन फी हाज़िहि साअत व फी कुल्लि साअत मिन साअतिल लैल वन नहार वलिय्युम व हाफ़िज़ुम व क़ाइदुम व नासिरुम व दलीलुम व ऐनन हत्ता तुस्किनहु वर्ज़क़तहु व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला या रब मुहम्मदिन व आले मुहम्मद सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजा आले मुहम्मद या रब्बल हुसैन बिहक़्क़िल हुसैन इश्फ़ि सद्रिल हुसैन बिज़हूरिल हुज्जतिल क़ाइम अज्जलल्लाहु तआला फ़रजह शरीफ। परवरदिगार आलम खालिक़ कायनात बतसद्दुक़ चाहत मासूमीन और बरकत इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सुबह दोपहर शाम हम सब की दुआओं की इब्तदाई दुआ है। जिस मकसद के लिए हम दुनिया में आए वो मकसद समझने की तौफीक अता फरमा। मालिक कुल खालिक कायनात इलाहुल आलमीन इस मुक़द्दस घराने का सदका, इस घराने के मुक़द्दस ज़िक्र का सदका विलायत अमीरुल मोमिनीन का हक़ अदा करने की तौफीक अता फरमा। वही हक़ जो रसूल हमसे लेना चाहते थे, वही मिल्कियत जो रसूल ने हमारी गर्दनों में डाली थी, वो मिल्कियत का हक़ अदा करने की तौफीक इतनी अता फरमा। हम अली को मनवाने से पहले अली के नौकर अपने आप को मनवा सके, दुनिया हमें देख के कहे अगर ये अली के नौकर हैं इनका अली कैसा होगा। मालिक कौन मकान हम सब के वरसा सादात मोमिनीन जो दुनिया से जा चुके हैं, जहाँ जहाँ दफन है, जब तेरी हुज्जत का ज़हूर हो कब्रों से कफन झाड़ते हुए सब लश्करे इमाम में शामिल हो। हर दौर में हर ज़ी रूह ज़माने के इमाम का सदका खाता है। हम सबको अपनी हुज्जत का सदका खा के हलाल करने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार आलम हमारे गुनाह रुकावट हैं मारिफत इमाम में, वो माफ़ फरमा। हालांकि कौनैन हम ये कहते कहते दुनिया से न चले जाए मेरा मौला, दिल की आंखें खोल दे। दुनिया से जाने से पहले मौला भी कहे मेरा नौकर, मेरा नासिर, मेरा आशिक। हालांकि कौनैन हमें एक दूसरे से लड़ने की बजाय अंदर बैठे हुए कमीने नफ्स से लड़ने की तौफीक अता फरमा। किसी पे उंगली उठाने से बेहतर है हम अपने आप को बेहतर से बेहतर करके हुज्जत की बारगाह में हुज्जत का सामना करने के काबिल हो जाए। मालिक कौनो मकान सादात मोमिनीन को आपस में इत्तेहाद व इत्तफाक के साथ बादशाह की राहों में पलके बिछाने की तौफीक अता फरमा। इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सिवा किसी का मोहताज न करना। रैयत इमाम को जो बे औलाद है कायम के लश्कर का सिपाही अता फरमा। ये अंजमन, ये अराकीन जिन्होंने ये अम्र इमाम से एहतमाम किया, इसे नुसरत इमाम में शुमार फरमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजा आले मुहम्मद। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी। हुसैनियत, हुसैनियत, हुसैनियत। या इमाम अल मुंतज़र, या इमाम अल मुंतज़र, या इमाम अल मुंतकिम, या वारिस खूने हुसैन, या वारिस खूने अब्बास, या वारिस खूने अली अकबर। नाराए विलायत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला शय्यिदिल अंबिया अलैहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन ख़ुसूसन अला सिर्रिल्लाहि फ़ी कुल्लि मौजूद व नूरुल्लाहि फ़ी कुल्लि मशहूद हुज्जतुल्लाहिल मौजूद रहमत दारैन अल मुहीत बिल मशरिकैन वल मग़रिबैन मदीनतुल लिल मुसक़लैन सिर्जुल असरारिल अलिया नूरुल अनवारिल जलिया मेराजुल अक़ूल मुफ़सिलुल उसूल बिल वक़्ति व मौलल ज़मान शरीकल कुरान वारिस कुरान मज़हरुल ईमान कामिल कुफ्र व तुग़यान दाफ़िअ ज़ुल्म वल उद्वान इमामुना व इमामुल इंस वल जान साहिबुल असर वल अम्र ज़मान। दरूद पढ़ें शहंशाह के ज़हूर।
व उम्महात तय्यबीन ताहिरीन सलवातुल्लाहि सलामुल्लाह अलैहिन अजमाइन व लानतुल्लाहि अला अदाइहिम मिन यौमिल अज़ल इला यौमिद्दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन्ना मअल उसरि युस्रा। अपनी ज़बानों को मुअत्तर करो पाक दरूद के साथ। आपकी बेइंतहा मोहब्बत, आपकी बेइंतहा शफ़क़त और आपका प्यार मुझे दोबारा इमाम के अम्र से आप तक पहुँचाने में कामयाब करा गया। बस इतनी सी ख्वाहिश होती है आपकी मेहरबानी कि मैं कहता हूँ मुझे एक दफ़ा नहीं 1000 दफ़ा बुलाओ, लेकिन साथ और भी जगहों पे इमाम का पैगाम पहुँच जाए। तो माशाल्लाह इन्होंने काबिश की, कोशिश की, 2 प्रोग्राम पढ़े, एक मिस हो गया, वो भी थोड़ा सा पहले बानी की वजह से, लेकिन कोई बात नहीं, जिनका नसीब था वहाँ मौला ने पहुँचा। 4 मिसरे एक दिल की हसरत थी, बड़े अरसे से सोच रहा था कहीं मुनासिब मौके पे पढ़ूँगा, कदरदान हो, इंशाअल्लाह ज़रूर लौह दिल पे लिखोगे। अर्ज़ कर रहा हूँ कि जो कह रहे हो हाँ मगर ख्याल रहे, तंबीह भी है, गुजारिश भी है, अलर्ट करना भी है, खामियों पे काबू पाने का तरीका भी है। अर्ज़ कर रहा हूँ कि जो कह रहे हो हाँ मगर ख्याल रहे, क्या कि उनके सामने अपनी ज़बान से कह लोगे? मेहरबानी, मेरा तो यही मिजाज है, तो मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। मेरा तो यही मिजाज है, कोशिश होती है रैयत इमाम की हिम्मत बढ़ा के आऊँ, इन्हें जगा के आऊँ, इनको बता के आऊँ तुम आम नहीं हो, ख़ास हो। कोशिश करो ख़ास ही बन के रहो, अपने आप को कम कीमत पे ना बेचो। यही ख्वाहिश रहती है हर जगह, हर मेंबर पे, हर शहर, हर गांव, हर मुल्क। इसलिए ये अर्ज़ कर रहा हूँ, अलर्ट कर रहा हूँ, गुजारिश कर रहा हूँ, तंबीह कर रहा हूँ, हिम्मत दिला रहा हूँ, क्या कि जो कह रहे हो हाँ मगर ख्याल रहे। जो कह रहे हो, क्या कहते हैं, पहले सोचो फिर बोलो, पहले तोलो फिर बोलो। पहले ये सोचो कि जो कह रहा हूँ क्या इससे इमाम भी राज़ी होगा, कहीं इमाम नाराज़ तो नहीं हो जाएगा। इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ, मोहब्बत का एक अंदाज़ है, मोहब्बत से पैगाम दे जाऊँगा। अर्ज़ कर रहा हूँ चकवाल मंगवाल वालों के जो कह रहे हो हाँ मगर ख्याल रहे कि उनके सामने अपनी ज़बान से कह लोगे। आपका शुक्रिया, आपने हौसला अफजाई की। 2 मिसरे आगे कमाल हैं। पूरी रूए ज़मीन पे हर जगह मखलूक अरीज़े लिखती है, और ये भी अर्ज़ करता जाऊँ, अरीज़े लिखने के लिए ज़रूरी नहीं 15 शाबान हो, किसी वक्त भी, मेहरबानी, किसी वक्त भी आप अपने सुल्तान को अर्ज़ी लिख सकते हो। अपनी उम्मीद की आखिरी किरण समझ के अर्ज़ी लिख सकते। सरकार इधर आ जाए मेरे सामने, ज़ियारत भी कराते रहें। थोड़ा थोड़ा सामने आ जाओ ना। अर्ज़ कर रहा था अरीज़े 15 शाबान को लिखते हो, लेकिन ज़रूरी नहीं, जिस वक्त भी कोई मसला दरपेश हो, बंदों से अर्ज़ी करने से बेहतर है उससे अर्ज़ी करो जो मखलूक के ऐबों पे पर्दा रखता है। मेहरबानी, मखलूक मेहरबानी, उससे अर्ज़ी करो, अर्ज़ी किया करो किसी वक्त भी। अच्छा, अर्ज़ी की भी कई किस्में हैं, आप ज़बान से भी कर सकते हो, ख़त के ज़रिए भी कर सकते हो। बंदे कहते हैं हजूर ख़त का जवाब आता है, हजूर अगर ना आता होता 1100 साल से हम लिखते ना। यकीनन मेहरबानी, जवाब आता है, जवाब की किस्में हैं, जवाब की शक्लें हैं, जवाब आता है। तुम बार बार बादशाह को ख़त लिखते हैं, इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ लिखा करो अपने इमाम को। 2 रकात नमाज हदिया इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम पढ़ के, जैसे नमाज सुबह पढ़ते हो, अपने इमाम को एक ख़त लिखा करो कागज़ पेंसिल पे, ये सोच के कि मेरी उम्मीद की आखिरी किरण है, मेरा कायनात का सबसे बड़ा खैर खा है। खैर खा वही होता है जो कब्र के बाहर तक ना हो। मेहरबानी, शाबाश शाबाश। वो कैसा खैर खा है जो कब्र में छोड़ के चला जाए, जा अब तू जान और अल्लाह जाने।
خیر خواہ تو وہ ہے جو قبر میں بھی کہے میں جانوں اللہ جانے. مہربانی. ایسے ہے نا جی، خیر خواہ تو وہی ہے جو قبر میں بھی کہے میں جانوں اور اللہ جانے. حضور بندے بندوں کو خیر کا سمجھتے ہیں، یہ بڑا مہربان ہے، یہ خیر کا ہے. یقین جانیے بندے اپنے کسی نہ کسی مقصد کی وجہ سے جڑے ہوتے ہیں، کوئی نہ کوئی طلب تمنا ہوتی ہے. ایک واحد کریم ہستی ہوتا ہے زمانے کا امام، جس کی کوئی طلب نہیں، تمنا نہیں، بلکہ کرم چونکہ ان کی گھٹی میں شامل ہے، اس لیے مخلوق پہ کرم کے بہانے تلاش کرتے رہتے ہیں. یہ چاہتے ہیں، یہی ان کا کرم ہے، یہ چاہتے ہیں یہ مخلوق ہمارے کرم کو سمجھ کے ہم سے وہ مانگے جو ہم چاہتے ہیں، نہ کہ وہ مانگے جو یہ چاہتے ہیں. بہترین بھی مانگنے کا طریقہ یہ ہے. میں نے ایک جملے میں بہت کچھ آپ کی خدمت میں گزارش کر دیا. مخلوق وہ نہ مانگے جو مخلوق چاہتی ہے، مخلوق وہ مانگے جو ہم چاہتے ہیں. اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ جو کہہ رہے ہو ہاں مگر خیال رہے کہ ان کے سامنے اپنی زبان سے کہہ لو گے. بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں نا حضور ولایت میرے پاس بڑی کمال ہے، میں بہت بڑا بندہ ہوں، میں بڑا عزادار ہوں، میں بڑا ماتمی ہوں. ہاں ان کے سامنے کہہ لو گے. ہوئے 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 بھائی بہت شکریہ. کہہ لو گے ان کے سامنے ہاں مگر خیال رہے کہ ان کے سامنے کہہ لو گے میں لکھ رہا تھا عریضے میں آپ آ جائیں، میں لکھ رہا تھا عریضے میں آپ آ جائیں. کہا دل نے وہ آ گئے تو ساتھ رہ لو گے. کہا دل نے وہ آ گئے تو ساتھ رہ لو گے. میں اگلے دن ایک گزارش کر رہا تھا، شکر گزار ہوں آپ کا، آپ نے مجھے کھلا ٹائم دیا، لیکن میں کوشش کروں گا جب تک آپ اس پیغام حق کو وصول کرتے رہیں گے اس وقت تک میں آپ کی خدمت میں گزارش کروں گا. میں ایک جگہ کہہ رہا تھا حضور پرچہ آؤٹ ہو گیا. بندے نے سوال کیا سید پرچہ آؤٹ ہو گیا مطلب کیا؟ میں نے کہا برادر کل پیپر ہو، بچے نے تیاری بھی کی ہو، لیکن رات کو پرچہ آؤٹ ہو جائے، بچے کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ مطمئن، خوش کہ یار جو آنا ہے وہ پتہ چل گیا ہے، جو صبح آنا ہے وہ پتہ چل گیا ہے. اس ممبر کی عظمت کی قسم، 23 سفر کے دن کی قسم، اگر ریت تھوڑا سا معرفت کی راہ پہ سفر کرے، 1400 سال کے ہونے والے واقعات کے بعد پرچہ آؤٹ ہو گیا ہے. یقین کیجئے. مہربانی شاہ جی، مہربانی، شکریہ بھائی، مہربانی چکوال والو. پرچم میں نے صاحبان معرفت سمجھ کے آپ کی خدمت میں یہ جملہ پیش کیا. پرچہ 1400 سال سے ہونے والے واقعات کی صورت میں آؤٹ ہو چکا. اگر آپ سوال آئی کہ مودت کسے کہتے ہیں تو ہمیں پتہ ہے سلمان نے کر کے دکھائی. سوال تو آنا ہے نا، مودت کا سوال تو ہونا ہے. میں پہلے پچھلے اپنے اس میں پتہ نہیں عرض کر گیا تھا یا نہیں، سن بیٹھے ہو، نہیں تو میں پھر دوبارہ دہرا دیتا ہوں. حضور علی کا علی بیٹا کعبے کی چھت پہ آئے گا. یہ علی کے گھر کا مزاج ہے، کوئی علی کعبے میں آتا ہے، کوئی علی کعبے پہ آئے گا. انشاءاللہ ضرور آئے گا. کوئی بلائے بھی آئے گا، کوئی نہ بلائے بھی آئے گا. کعبے کی چھت پہ کھڑے ہو کر حضور ایک بڑا طویل خطبہ دے گا. ویسے میرا دل ہے میں کسی دن مجھے یاد کرائیے گا میں صرف سرکار کے خطبے پہ ہی گفتگو کروں. شاہ جی پڑھا ہوگا، بہت کمال خطبے کے جملے ہیں، پتہ ہونے چاہیے. رہیے یہ بھی پرچہ آؤٹ ہو گیا. یہ بچے جلدی سمجھ آئیں گے جنہوں نے پیپر دینے ہیں، جو دے بیٹھے ہو وہ اور خوش ہو گئے. یہ پرچہ آؤٹ ہو گیا، بڑا اہم لفظ ہے جی. لو جی سرکار اس خطبے میں ایک سوال کریں گے، بہت گفتگو فرمائیں گے. چلو ایک اشارہ دیتا جاؤں آپ کی محبت بڑھانے کے لیے.
सरकार फरमाएंगे दुनिया वालों आओ इस हाथ पे बैयत करो। अगला जुमला सख्त है, मैं अकीदा नहीं बता रहा, ना मैंने कभी जिंदगी में बताया ना कभी बताऊंगा, जो पढ़ा है मैं वो बता रहा हूं। सरकार फरमाएंगे आओ इस हाथ पे बैयत करो, ये मेरा हाथ नहीं अल्लाह का हाथ है। ओए होए होए होए। मेहरबानी आओ इस हाथ पे बैयत करो। बड़ा कमाल खुतबा है, ज़रूर गुजारिश करूँगा, बड़ा तवील और बड़ा कमाल है, एक एक जुमले में कमाल कमाल छुपा है। दिल चाहते हैं कोई आप जैसा मजमा हो और खमसा हो, फिर सरकार के खुतबे पे बात हो, क्योंकि सरकार यहाँ एक जुमला फरमाएंगे, ओ मेरी दादी का हक खाने वालों। हाय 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 होए होए होए, अल्लाह अकबर। अली जॉन बहुत बड़ा जुमला है, ओ मेरी दादी का हक खाने वालों जाओ भागो। कहां जाओगे? जमीन में जाओगे या आसमान पे चढ़ोगे? याद रखना जहां जाओगे मुझे पहले पाओगे। सैयद यहां तक होता ना जुमला मैंने यही पढ़ना था, जुमला आगे बड़ा लतीफ है। हुज्जत खुदा फरमाएंगे अब मेरी दादी का हक खाने वालों अब किसी गंदगी के ढेर से खाना। आपकी मोहब्बत ज़िले हसनैन। लो जी वो जो मैंने जुमला कहना था, बस खुतबे पे गुफ्तगू की बड़ा तवील हो जाना, जुमला आपकी खिदमत में गुजारिश करना था। सरकार एक सवाल करेंगे, पर्चा आउट हो गया, सरकार एक सवाल करेंगे। अच्छा पहले सवाल बताने से पहले मैं आपको कुरान की तरफ ले चलता हूँ। कम से कम 2 से 3 नबियों ने अल्लाह से कहा हमारा अजर। पढ़ के देखना कुरान। आवाज़ आई मेरे ज़िम्मा, वाहिद तेरा नबी है जिसको हुक्म हुआ इनसे मांग। और ये भी याद रखना जहाँ कुरान में कुल है ना, कुल कुल इनसे कहे, वो मोहम्मद के लिए नहीं। और हमारा तो ईमान है कुल्लो ना मोहम्मद, वो इनके लिए नहीं, मोहम्मद के ज़रिए उम्मत के लिए है। मेरा हबीब इनसे कहे, मेरा हबीब इनसे कहे, मेरा हबीब इनसे कहे। हबीब से मोहब्बत इतना ज़्यादा है। लो जी मैंने पिछली दफ़ा कब मजलिस पढ़ी थी? 1 रमज़ान। ज़िले हसनैन से मेरा प्यार हो जी। ज़िले हसनैन को मैं बाहर बैठ के कहूँ ज़िले हसनैन याद करो जब मैं 21 रमज़ान आया था, तो ज़िले हसनैन कहेंगे सैयद बिल्कुल ठीक है, आप यहाँ आए थे, इमाम का पैगाम दे के गए। लो जी मैं ऐसे किसी बंदे को कहूँ हजूर याद करो मैं 21 को आया था, वो कहेंगे मुझे क्या पता है शाह जी। जब मैं इन्हें कहूँगा कहेंगे शाह जी बिल्कुल मुझे याद है। पढ़ के देखो कुरान जगह जगह कहते हैं मेरा हबीब वो वक्त याद कर। ओए होए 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 भी बहुत शुक्रिया। वो वक्त याद कर, वो वक्त याद कर, वो वक्त याद कर, वो वक्त याद कर। ये रबीउल अव्वल का जश्न होता, अहले सुन्नत का इज्तिमा होता, मैं अहले सुन्नत को बताता मोहम्मद की मोहब्बत का मयार क्या होना चाहिए, मगर वो मोहम्मद जो तेरे मेरे ज़हनों में है वो नहीं, जो उसका महबूब है वो मोहम्मद। मयार क्या होना चाहिए? लो जी वाहिद तेरे और मेरे नबी को हुक्म हुआ इनसे मांग, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला। माशाल्लाह बच्चे बच्चे को याद है, क्या बात है। लो जी यही सवाल था, मांगा जवाब किसी ने नहीं। हाल में नासिर तो कहा, जवाब नहीं मांगा। इसमें भी सवाल छुपा था, मगर मवद्दत का छुपा छुपा सवाल था। मगर आखिरी अली काबे की छत पे खड़े होके कहेंगे दुनिया वालों, पहले एक बात और बर्स करता जाऊं, स्पीकर की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि गदीरी ज़बान को स्पीकर की ज़रूरत नहीं होती। गदीरी ज़बान का मिजाज यही है, कायनात के ज़र्रे ज़र्रे को हुक्म होता है जो मेरा मोहम्मद कहे वो सुनो। हवाओं को हुक्म होता है मेरा पैगाम लेके जाओ। इसलिए आखिरी मोहम्मद
کعبے کی چھت پہ ڈائس بنا کے کعبے کو کہے گا دنیا والو، منگوال والو، اس کے پیچھے بہت کچھ چھپا ہے، اس سوال کے پیچھے بہت کچھ چھپا ہے، اس کے لیے بہت وقت چاہیے، لیکن مختصر عرض کر جاؤں گا، لیکن سوال نہ ذہن سے نکلے۔ دنیا والو، ہمارے گھر کی مودت کا حساب دو۔ یقین جانے ذل حسن میں بہت کچھ چھپا ہے، بہت کچھ چھپا ہے، سوال مودت۔ اس لیے تو کہہ رہا تھا پرچہ آؤٹ ہو گیا، جو سوال آنے وہ پہلے پتہ چل گیا۔ دنیا والو، ہمارے گھر کی مودت کا حساب دو۔ بس کوشش کرو ان مجالس کے ذریعے، ان عبادات کے ذریعے، اس ذکر فکر کے ذریعے، اس ماتم کے ذریعے، اس لنگر کے ذریعے، علم عباس کی زیارت کے ذریعے، کربلا کے سلام کے ذریعے کوشش کرو، مودت کا جواب تلاش کرو۔ دینا تو پڑے گا۔ کہنے والا کون کا حامل نہیں، کون کا مالک ہے، پوچھے گا تو صحیح، جواب بھی دینا پڑے گا۔ ارے بھائی، جب بات کرنے پہ محمد آ جائیں، بندوق کیا ضرورت ہے، ذرے بھی بولنا شروع کر دیتے۔ بہت شکریہ۔ تلاش کرو جواب، کیا کہیں گے؟ بس صرف اشارتاً عرض کر کے جا رہا ہوں، کوشش کرنا، مودت ہاتھ پھیلانے کا نام نہیں، مودت ہاتھ یہ رکھنے کا نام۔ میں مجلس پہ نہیں گیا، میرے امام نے بلایا، میں نے لنگر نہیں پکایا، میرے امام نے مجھ سے پکوایا، میں نے مخلوق کو نہیں کھلایا، سرکار نے مجھے سبب بنایا۔ اپنی کریمی ہے، میرا کوئی نہیں، امام بارگاہ میں نے نہیں بنوایا، میں کو پیچھے سے لایا تھا۔ ناراض نہ ہو تو ایک جملہ کہہ دو، حضور امام بارگاہ بنوا کر اپنے نام کی تختی لگوانا مودت نہیں۔ ہائے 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 ہائے، نہ پڑھانا مجھے منگوال۔ ناراض ہو جاؤ تو میں معافی نہیں مانگوں گا۔ میں نے آپ کے امام بارگاہ کی بات ہی نہیں کی، میں نے جنرل بات کی ہے۔ میں نے بنوایا، وہ میں پیچھے سے لایا تھا۔ شکر پڑھو، حسین نے اپنا گھر بنوایا۔ مودت، مہربانی حضور، مودت کا جواب دینے کے طریقے بھی ساتھ ساتھ بتا رہا ہوں۔ کوشش کرو اس میں کو مارو۔ اچھا یہ بتاؤ، بندوں کے لیے کچھ کرو تو بتانا پڑتا ہے، حجت کے لیے کچھ کرو بتانا پڑتا ہے؟ جیسے آج کل میرے مومن کہتے ہیں مولا کو آنے تو دو، میں امام کو ماتمی حلقہ بنا کے ماتم کر کے دکھاؤں گا۔ تقریباً میری ریت امام، میری قوم کا یہی ایک مشترکہ جملہ ہے، امام آئی تو صحیح، میں ماتم کر کے دکھاؤں گا۔ ہر جگہ کہتا پھر رہا ہوں، حضور اس کو ماتم کر کے دکھاؤ جو دیکھ نہ رہا ہو۔ ہائے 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 ہائے، مہربانی، مشکل جملہ کی مہربانی، مہربانی، آپ کی کیا بات ہے؟ مہربانی، اس کو ماتم کر کے دکھاؤ جو دیکھ نہ رہا ہو، جس کی ہتھیلی میں کائنات ہے۔ نہیں، میرا ایک دل ہے چھوٹا سا واقعہ نہ آپ کی خدمت میں پیش کر جاؤں۔ واقعہ بڑا کمال ہے انشاءاللہ۔ جی بے شک بے شک، شکریہ حضور۔ یہ جو میں واقعہ سنانے لگا ہوں اس کا راوی عام نہیں، اپنے زمانے کا محمد ہے۔ اس گھر کا دوسرا حسن ہے، لقب عسکری ہے۔ وَأَجِّلْ فَرَجَ آلِ محمد۔ علی جان، یہ سرکار کا جو لقب ہے نا عسکری، اکثر کہتے ہیں سرکار محلہ عسکر میں رہتے تھے، اس وجہ سے بادشاہ کا لقب عسکری ہے۔ ہاں یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن بات اس سے آگے کی ہے۔ اس وقت کے خود ساختہ نے خدا ساختہ کو بلایا تھا۔ جملوں کے قدردانوں ہونا ہے،
اپنی فوج کا معائنہ کرانے کے لیے ریت کا ایک ٹیلہ اس نے منتخب کیا، ہزار کا دستہ ہے، آکے جھنڈا ہے، صبح سے لے کر شام تک تیرے 11ویں لال ولایت کو یہ اپنی فوج کا معائنہ کراتا رہا، دستہ آتا اس کو سلام کرتا، جھنڈا لگاتا چلا جاتا۔ جب شام ہو گئی تیرے زمانے کے امام کے بابا نے اس سے فرمایا کوئی رہ تو نہیں گیا؟ فرزند رسول اتنی فوج، اتنے جھنڈے، روب دکھانا چاہ رہا تھا۔ سرکار نے فرمایا اتنی دیر سے میں نے فوج دیکھی، اب تھوڑی سی میری بھی دیکھ۔ یہ کتاب کے جملے حضور تیرے 11ویں لال ولایت نے اپنے پاک ید اللہ کو دراز فرمایا، دراز فرمانا تھا، اس کی نگاہ پڑی، بے ہوش ہو کے گر گیا۔ پوچھا گیا معصوم سے مولا اس وقت کیا ماجرا تھا؟ فرمایا پاک عسکری نے اپنے پاک ہاتھ دراز کر کے اس بدبخت کو ایک اتنی فوج دکھائی جس فوج کا نعرہ تھا لبیک لبیک امام لبیک، اتنی لمبی فوج دیکھ کے بے ہوش ہو گیا۔ تب سے تیرے سرکار کا لقب پڑا امام حسن عسکری علیہ السلام۔ اللہ کرے ہم پہ رحم ہو جائے منگوال چکوال والو، ورنہ قائم محتاج نہیں مختار ہے، جس کا بابا فوج کا مالک ہو۔ اللہ کرے مہربانی، اللہ کرے ہم پہ رحم ہو جائے، ورنہ بادشاہ مختار ہیں مجبور نہیں، یہ ان کی کریمی ہے اگر ہم جیسوں کو شامل فرمائے۔ جی رہ نہ جائے بات، راوی عام نہیں زمانے کا محمد ہے۔ کون؟ سرکار 11ویں لال ولایت۔ کوئی بات نہیں، کوئی نہیں، کام پڑ گیا ہوگا، آپ نے میری طرف توجہ رکھ لی ہے، تھک جاؤ گے مجھے اشارہ کر دینا، ہمارے منٹس تو کوئی مقرر ہی نہیں ہے، شکر گزار ہوں آپ کا۔ سرکار فرماتے ہیں غیر مسلموں کی ایک جماعت ہمارے سلمان کے پاس آئی، اس کا مطلب ہے جس کو محمد منا بنا دے، بعد والے محمدوں پہ لازم ہے وہ اس کو ہمارے کہے۔ ہائے ہائے ہائے، ہمارے سلمان مہربانی، بعد والے محمدوں پہ لازم ہے منا۔ یاد ہے نا میں نے پچھلی دفعہ کہا تھا منا بڑی ڈگری ہے، ایم ایس سی فزکس، پی ایچ ڈی کیمسٹری، ڈاکٹر، انجینئر، ٹھیک ہیں ڈگریاں، مگر بندہ مر گیا ڈگری مر گئی۔ دنیا کے ادارے ڈگریاں دیں، بندوں کی زندگی تک ہیں، 9 لاکھ کے مالک ڈگری دے تو 1400 سال بعد ڈگری کا معاوضہ یہ ہے مجلس حسین کی ہوتی ہے، تذکرہ سلمان کا ہوتا ہے۔ مہربانی، غیر مسلموں کی ایک جماعت ہمارے سلمان کے پاس آئی، سلمان کو غیر مسلموں کی جماعت نے کہا تجھے پتہ ہے ہم اکثر تجھے تنگ کرتے ہیں، اور ہاں تو نے ایک دفعہ کہا تھا اگر اللہ کو محمد و آل محمد کا واسطہ دو دعا جلدی قبول ہوتی ہے، تو ہمارے حق میں بد دعا کیوں نہیں کرتا؟ ہائے ہائے ہائے، اے پیرانہ بھی امتحان ہے تھوڑا یا، اور تو پہنچا ہوا ہے، اتنا جانتے تھے، اور تو پہنچا ہوا ہے ہم اکثر تجھے تنگ کرتے ہیں اور تو بندہ ہی ٹھیک نہیں ہے، تو ہمارے حق میں بد دعا کیوں نہیں کرتا؟ مسکرایا، غصہ نہیں کیا۔ سلمان جو تھا، بہت شکریہ، مسکرایا، بڑا تاریخی جواب دیا۔ چکوال والو کہتے ہیں اصل میں میری مجبوری ہے، کام میں نے اگر محمد و آل محمد کا اللہ کو واسطہ دے دیا تو نقصان ہو جانا ہے، میں نہیں چاہتا تمہارا نقصان اس لیے ہو کہ میں بد دعا دوں۔ اصل میں راز یہ ہے، ایک دن میرے مولا نے فرمایا سلمان کئی کافروں کی پشتوں میں مومن بسے ہیں،
हाय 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 हाय, ओए होए होए होए। मेहरबानी दो, बहुत शुक्रिया। असल मेरी मजबूरी है, देखिए कितना कमाल अंदाज है, मेरी मजबूरी है। मेरे मौला ने फरमाया कई मुनाफिकों और काफरों की पुश्तों में मोमिन छुपे हैं। अगर मैंने तुम्हें बद्दुआ कर दी, तुम्हारा तो रहेगा कुछ नहीं, मेरा इमाम मुझे क्या कहेगा। पीरा दा इम्तहान है यार, ते फकीरां दा भी इम्तहान है। हाँ, थोड़ी सी कोई आ जाए ना अंदर, उसको कोशिश करो ख़जाना संभालो। ये नहीं कि ख़जाने का इज़हार मखलूक के सामने करो, और जहाँ तेरे साथ ये होगा और जहाँ तेरे साथ, और क्यों ना ना, मोमिन सैयद फ़कीर का काम है मखलूक से मोहब्बत से पेश आए। सख्ती का हुक्म ही नहीं। वो एक दफ़ा सैयद मेरे पास एक साहब तशरीफ़ ले, मुझे कहते हैं मुझे मुरीद बनाओ। मैंने कहा मैं खुद पीर नहीं बना तो तुझे कैसे बनाऊं? मैंने कहा बाहर चाहता क्यों है? कहता एक तावीज़ लिख दो। मैंने कहा यार मैं ये काम करूं तो मेरे उल्टे हाथ का खेल है। लाहौर जैसे शहर में पैसा इकट्ठा करना, मुरीद बनाना कौन सा मुश्किल है। लेकिन यार हमें हुक्म नहीं, इसलिए हुक्म नहीं, हमें हुक्म है इमाम को मनवाने का, अपने आप को नहीं। अच्छा मैंने कहा तो तावीज़ क्यों लेना चाहता है? अली जॉन बड़ा जुमला कहा, उसने कहा बंदा हमसाया मेरा है, जलील बड़ा करता है, तंग करता है, कोई तावीज़ ऐसा दो इसकी ज़बान बंद हो जाए। मैंने कहा मेरे से तवक्को ना रखना, क्योंकि सैयद का काम ये नहीं एक को ठीक करे दूसरे को गर्क करे। बहुत शुक्रिया आदोर, मेहरबानी मेहरबानी। एक को ठीक करो दूसरे को बर्बाद बेचारे, क्यों जबान बंद करे भाई? अल्लाह उसकी जबान चलाए रखे। क्या लगे फिर सैयद का क्या काम है? आप ये नहीं करोगे मैं किसी और के पास चला जाऊंगा। मैंने कहा तू चला जा, मैंने कौन सा मना करना है। क्या लगे फिर सैयद का क्या काम है? मैंने कहा सैयद का काम ये है तुझे कहे कि तू अपनी नमाज पंजगाना में 2 रकात हदिया इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम अदा कर, जैसे नमाज सुबह पढ़ता है, और मौला से कहे मौला इसके दिल पे रहम डालो, मैं आमीन कहूँगा हो जाएगा रहम। मेहरबानी, ये सलमान का मेहरबानी, ये सबक है जनाब सलमान मोहम्मदी का जो मैंने आपकी खिदमत में पेश किया। बहुत शुक्रिया चकवाल, बहुत शुक्रिया चकवाल। कहा मैं बद्दुआ नहीं करूँगा, अली ने फरमाया, मेरे मौला ने फरमाया इनकी पुश्तों में मोमिन छुपे हैं, मैं मोमिनों का रास्ता रोकूं? शाह जी बहुत बड़ा पैगाम, बहुत शुक्रिया। मैं मोमिनों का रास्ता रोकूं? आगे से ये बदबख्त कहते हैं कोई नहीं, अभी तेरा पता चलता है तो कर, अगर हम होंगे तो फिर गर्क हो जाए। एक लम्हे के लिए इसने सोचा। साहिब किताब कहता है अली जॉन इसकी मोहतरम बड़ी कमाल कैफियत है, देखना मेरी तरफ, इसकी आंखों से एक लम्हे के लिए पर्दा हटा। कैसे? इसने रसूल को अपने सामने पाया, जनाब सलमान मोहम्मदी ने। इसने सोचा ना अब ये बदबख्त कह रहे हैं तो कर दुआ, हम गर्क होने तो हो जाएं। आंखों के आगे से साहिब किताब कहते हैं पर्दा हटा, रसूल सामने आए। सरकार सामने आके कहते हैं कर दे। ये चौंका। सरकार फरमाते जब नूह की कश्ती तैयार हुई थी, पीछे कोई मोमिन होता तो पानी ना आता, उम्मत गर्क ना होती। हाय हाय, ओए होए होए होए, तो कर बद्दुआ। लो जी जनाब सलमान ने मिजाज बदला, मिजाज बदला। सरकार सलमान कहते हैं कैसी मौत पसंद करोगे? ये है अली के शिया का बयान। कैसी मौत पसंद करोगे? कहने लगे हमारे हाथ में कोड़े, ऐसे होते हैं ना, हमारे हाथ में कोड़े, हम चाहते हैं पहले हमें डसें फिर हमें निगले। बदबख्ती लपेट गई थी ना, उधर से सरकार ने फरमा दिया था कर लो। जनाब सलमान ने सिर्फ इतना कहा तुझे उनका वास्ता
جن کے لیے تو نے کائنات بنائی ہے. ہائے ہائے. یہ کہنا تھا ان کے ہاتھوں کے کوڑے ایک لمحے میں اژدہا بن گئے. پہلے ان کو ڈسا پھر ان کو نگلا. ادھر تیرا رسول میرا رسول صحابیوں کے ساتھ تشریف فرما تھا. سرکار صحابیوں کو بہت دور بیٹھے تھے. فرماتے ہیں آؤ چلیں ذرا دیکھیں تو صحیح ہمارے سلمان نے کیا کیا ہے. آؤ پڑھنے والے تو ہیں نا آپ کے دو. بس میں سمیٹتا ہوں زیادہ نہیں. واقعہ بڑا طویل ہے. اشاروں میں بہت کچھ کہہ گیا. اس پہ غور فرمائیے گا. تیرا رسول پہنچا. دھاڑ دھاڑ مخلوق رو رہی ہے. بندے نگلے گئے. تیرے سرکار نے ایک بہترین خطبہ دیا. سرکار نے خطبہ دینے کے بعد سلمان کے فضائل بیان کیے. واہ پاک ذات. امت آپ کے فضائل بیان کرے آپ عاشقوں کے کرتے ہو. کہ بس عاشق وہی ہوتا ہے جو ہمیں بھی مانے ہماری بھی مانے. یہ عاشق کا معیار ہے. جیسا ہم چاہتے ہیں ویسا بن جائے. ہمارے لیے باعث فخر بنے باعث زینت بنے باکمال بنے. پھر وہ جو کہہ دے. ڈاکٹر صاحب اقبال صاحب سے کسی نے کہا تھا رسول آل رسول کے عاشق کا معیار. انہوں نے کہا تھا خدا بندے سے خود پوچھے. حضور میرا یہی مقصد تھا. آئیے اپنا معیار بدلے. وہ سلمان تھا ہم بن کے دکھائیں. سیٹیں بڑی ہیں. ممبر پہ کھڑا ہوں علمی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. سیٹیں بڑی ہیں. سارے اس وقت ریت امام اپنے آپ کو بدل لے. امام بڑا قریب ہے. علی جون ذل حسنین مجھے آج بھی یاد ہے. میں لندن بیٹھا ہوں اہل بیت ٹی وی پہ. کسی نے سوال کیا شاہ جی وہ ایک قوم کے قریب نہر ہے جس کے بارے میں ہے وہ نہر انکار والوں کے خون سے بھری جائے گی. شاہ جی آپ کیا کہتے ہیں؟ میں نے کہا کلام الامام امام الکلام. میں کون ہوتا ہوں سرکار کے کلام پہ نعوذ باللہ کوئی رد پیش کروں. میری کیا اوقات ہے. لیکن میں نے کہا میں نے کربلا سے سیکھا. آگے سے بندہ فون کال پہ تھا. شاہ جی کیا سیکھا؟ میں نے کہا اگر امت مزاج بدل لے جو پرچہ آؤٹ ہو چکا ہے تیاری کر لے انشاءاللہ میرا امام ارادہ بدل لے گا. حضور میں نے اتنی بڑی سپیس دی ہے مخلوق کو. مہربانی اپنے امام کے پاک قدموں پہ ہاتھ رکھ کے مخلوق کو سپیس دی ہے. اور بھائی مزاج تو بدلو. آگے بڑا کریم ہے. مزاج تو بدلو. امید کی آخری کرن سمجھ کے متوجہ تو ہو. کبھی کبھی ذل حسنین میرے محترم میں کہتا ہوں سرکار اس وقت زمین پہ خطرناک حد تک کریم ہے. آپ یقین کریں خطرناک حد تک کریم ہے. کریم بھی ہوتے ہیں پر خطرناک حد تک. کرو گے سوال شاہ جی عجیب جملہ کہہ گئے ممبر پہ خطرناک حد تک. شکر گزار ہوں 2-4 بندوں نے ہاتھ اٹھایا 2-4 بندوں نے تائید کی حوصلہ افزائی کی. حضور اصل معاملہ یہ ہے اس وقت 11 کریموں کی دستار 12ویں کے سر پہ ہے. ابھی میں دیکھ رہا تھا وہ اژدہوں نے بھی رسول کو سلام کیا. وہ تھے ان کے چابک بن اژدہے گئے اور رسول کو سلام کمال سلام کر رہے. اچھا اژدہوں کو یہ بھی پتہ ہے صرف رسول نہیں ذریت کو بھی کرنا پڑتا ہے. آپ یقین کریں علی جون ذریت تک سلام. آپ کو سلام آپ کے علی کو سلام آپ کے حسن کو سلام آپ کے حسین کو سلام کرتے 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 آپ کے مہدی کو بھی اژدہے سلام کر رہے. میں تو حیران رہ گیا. اب وقت نہیں ہے اس لیے میں سمیٹ گیا. لو جی سرکار نے کریمی فرمائی. پھر کرم ان کی گھٹی میں ہے. سرکار فرماتے ہیں اژدہوں کو سلمان انہیں کہے کہ یہ نگلے ہوں کو باہر نکالے. درود پڑھے آل محمد کی بات.
बहुत शुक्रिया, राजी हो, शुक्र गुजार हो हजूर। लो जी, इनको बाहर निकाले, करम इनकी घुट्टी में शामिल है। सलमान ने ताबेदारी की, अल्लाह को आले मोहम्मद का वास्ता दिया। सरकार ने फरमाया मैं चाहता हूँ सिर्फ इसलिए इनको बाहर निकाला जाए ताकि इनको पता चले हमारा आशिक किस मयार पे फायज है, और दूसरा हम करीम हैं, हम चाहते हैं ये निकले बाहर, निकलेंगे मरे हुए बदबख्त, लेकिन चलो ये जो धाड़ धाड़ कर रहे हैं चलो जाएं दफनाएं। ऐसा ही हुआ, करम फरमाया, इनको बाहर निकाला गया, इन्होंने उठाया, जालिमों ने ले गए। कितने करीम हैं, सज़ा देने के बाद भी फरमा रहे हैं, सज़ा भी इनकी अपनी मांगी हुई, इनको निकालो, इनको दफनाओ। उम्मत कितनी अजीब है, लाशें पड़े रहे, दफनाए नहीं। मेहरबानी, चेलम की मजलिस है। शहजादी का करबला में आना, एक दफ़ा भाइयों के साथ आई थी, एक दफ़ा भाइयों के बगैर आई। शहजादी का करबला आना, एक दफ़ा की कैफियत ये थी, अब्बास सहारा देते थे, जानों आगे करते थे, हाथ आगे रखते थे, शहजादी का कदम ज़मीन पे पड़ता था, जल्दी जल्दी गाजी अमामा उतार के कदमों का निशान मिटा देते थे। ये कह के मिटा देते थे किसी गैर की निगाह न जाए। एक दफ़ा ऐसे आई कि उतारने वाला कोई नहीं था। अल्लामा अतिया उफ़ी जाबिर के साथ करबला मौजूद है। तवील मसाइब मैंने नहीं पढ़ना, मोहतरम तशरीफ़ ले आए, लेकिन अब शुरू किया है तो इस बात को मैं जल्दी जल्दी मुकम्मल करता हूँ। अतिया उफ़ी ने जाबिर को कहा, जाबिर 3 महमल आ रहे हैं। जाबिर कहते हैं ठीक है, आ मुझे उठा, मेरा हाथ पकड़, मुझे ले चल, इसलिए कि मैं इनको रोकूं और इनको कहूं आप जो भी हो पैदल चलाओ, सवारी पे सवार होके नहीं आना। जाते जाते रास्ते में अतिया उफ़ी ने कहा, जाबिर मुझे लगता है ये आले मोहम्मद के मेहमान है। जाबिर कहते अल्लाह मान कहे, जब करबला से चले थे ज़्यादा थे, 3 तो नहीं थे। ये 3 कैसे हो सकते हैं? ज़्यादा थे। कहा चलो ले चलो, थोड़ा सा फासला है, आगे आगे बशीर है, पीछे और हैं, साथ सैयद सज्जाद है। सवाल किया अतिया उफ़ी ने, इस काफ़िले का सालार बशीर तू है? बशीर ने जवाब दिया नहीं, जो 26 साल का बूढ़ा है ना, ये जो 26 साल का, इशारा ही देना था मैं दे गया, ये 26 साल का ज़ईफ़ है ना, ये जो गैरत का बीमार है ना, ये काफ़िले का सालार है, मैं तो नौकर हूँ। करीब बुलाया, इधर आ बशीर। सरकार भी चंद कदम आगे बढ़े। जाबिर आवाज़ दे के कहते आप जो भी हो हमारे लिए काबिल एहतराम हो, लेकिन मेरी एक मजबूरी है, मुझे हुक्म है जो भी आए पैदल चले, सवार हो के ना जाए। सैयद सज्जाद ने पूछा हुक्म किसका है? जाबिर आवाज़ दे के कहते हैं इस नगरी के निगरान अब्बास अलमदार का, सरदार का हुक्म है, जो भी आए यहाँ से पैदल चले, यहाँ से सवारियों पे सवार होके जाने का हुक्म नहीं है। सैयद सज्जाद कहते हैं आवाज़ दे के नगरी किसके नाम की है? जाबिर कहते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरे हुसैन के खूबसूरत शहजादे अकबर के नाम की है। सैयद सज्जाद इधर हजूम इकट्ठा हो गया, फौजी अतिया उफ़ी है, बशीर है, सरकार है, इधर से शहजादी महमल पे सवार है। बाकेर, मेरा लाल बाकेर जल्दी कर, मेरा ऊँट बिठा। फुफी अम्मा, दादी अम्मा हुक्म करें क्या हुआ?
शहजादी फरमाती हैं भीड़ लग गई है, असल में मैं शाम हजूम की डरी हुई हूँ, जल्दी कर भीड़ लग गई है, मेरा महमल बिठा मेरा बाकिर। जी दादी महमल बिठाता हूँ। बाकिर ने महमल बिठाना शुरू किया। सैयद सज्जाद की निगाह पड़ी, आवाज़ दे के कहते जाबिर ज़रा रुक, मैं वापस आया। फूफी अम्मा आप क्यों उतर रही हैं, क्या हुआ मेरा लाल सज्जाद? सरकार आवाज़ दे के कहते हैं असल में मामला ये है, जाबिर की तरफ से पैगाम है, यहाँ जो भी है पैदल जाए। शहजादी कहती है जाबिर से पूछो हुक्म किसका है? जाबिर आवाज़ दे के कहता है अब्बास अलमदार। शहजादी कहती है मेरा सज्जाद ज़रा दोबारा पूछ किसका हुक्म है? 9 दफ़ा मंगवाल वालों पूछा गया, 9 दफ़ा जाबिर ने कहा अब्बास अब्बास अब्बास। कोई अब्बास का नाम सुनने के लिए इतना तरसी हुई थी शहजादी, 9 दफ़ा अब्बास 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 सुनती रही। अच्छा मेरा लाल, मैं यहाँ से पैदल जाऊंगी। फूफी अम्मा आप थकी भी बहुत है, फूफी अम्मा आप पैदल ना जाएं, मैं चचा गाजी की खिदमत में अर्ज़ करूँगा। अभी सैयद सज्जाद बात कर रहे थे, पिछले महमल में थी अब्बास की एक बेटी। शहजादी महमल से जल्दी जल्दी नीचे उतरी, उतर के आके कहती है नहीं आकाज़ादी मैं गाजी बन के कह रही हूँ, आपने नहीं उतरना, आप भला चलने के काबिल रह गई हैं। बस मंगवाल वालों आधा मिनट और, बस मुझे इजाज़त दो, रोते रहो दुआ करते रहो, अल्लाह करे इन मजलूमों का वारिस जल्दी आए, आके उम्मत से पूछे मेरी दादियों का कसूर क्या था। शहजादी कौनैन हुक्म मान के सैयद सज्जाद का चंद कदम सवारी पे, उसके बाद फिर पैदल चलना शुरू किया। थोड़ा चली हैं, इसलिए फरमाया मेरा लाल सज्जाद ताकि सुन्नत बन जाए, जो भी आए यहाँ पैदल चल के आए। भाई की मज़ार पे पहुँची, वो मंजर देखो, इतना तवील मसाइब अली जॉन में पढ़ता नहीं हूँ, पता नहीं क्या वजह है यार, मुझे शिया को मजबूर करती है सैयद लम्बा मसाइब पढ़ा कर, दिल फटता है सैयद। शहजादी कौनैन आ गया भाई के मज़ार पे, आके खड़े होके कहती हैं सज्जाद सज्जाद बशीर को कहो यहाँ से चला जाए। सरकार ने बशीर को फरमाया बशीर यहाँ से चला जा। सज्जाद जितने फौजी साथ आए हैं ना सबको कहो चले जाएं। सारे फौजी चले गए। सज्जाद अगर नाराज ना हो ना तू भी पीछे हट जा। फूफी अम्मा मैं भी पीछे हट जाता हूँ, बाकिर को कहो वो भी पीछे हट जाए। फूफी अम्मा खैरियत तो है ना? रो के कहती है सज्जाद मैं इतनी थकी हुई हूँ ज़बान से बताने की हिम्मत नहीं है, लिबास दिखा के कहूंगी हुसैन जरा देख नाने की उम्मत ने किस हाल में पहुंचा।